पतंग उड़ाओगे या बनाओगे तो सीधा जेल जाओगे। पतंगबाजी और पतंग साजी नाकाबिले जमानत जुर्म करार है। पतंग उड़ाने पर 3 से 5 साल कैद या 20 लाख जुर्माना होगा। पतंग साज और ट्रांसपोर्टर को भी 5 से 7 साल कैद या 50 लाख जुर्माना किया जाएगा। पतंगबाज बच्चे को पहली बार वार्निंग, दूसरी और तीसरी बार जुर्माना होगा। पंजाब काबीना से पतंगबाजी पर पाबंदी के एक्ट 2007 में तरामीम मंजूर। खबरदार, बड़ी गाड़ी वालों को इजाफी लोड पर जुर्माने होंगे। मंजूरशुदा लोड से 10% इजाफी लोड पर 2000 जुर्माना होगा। 30% पर 5000 और जायद लोड होने पर 7000 जुर्माना होगा। स्टेट ऑफ द आर्ट स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स गुलबर्ग ठेके पर देने की तैयारी। एलडीए ने नए कॉम्प्लेक्स को चलाने से हाथ खड़े कर दिए। स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स को 10 साल के लिए लीज पर दिया जाएगा। निगरान हुकूमत ने 2 अरब से जायद लागत से स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स बनाया था। सरबराहान की नाअहली से फेक इनरोलमेंट में इजाफा। स्कूलों में 60% बच्चे डुप्लीकेट और गैर तस्दीक शुदा होने का इंकशाफ। स्कूल एजुकेशन का नोटिस दुरुस्तगी करने का हुक्म दे दिया। जीसी यूनिवर्सिटी में लड़कियों के पैंट पहनने पर पाबंदी। सिर्फ तलबा शर्ट और पैंट पहनेंगे। इंटर के स्टूडेंट्स के लिए यूनिफॉर्म पहनना लाजिम करार। जीसी यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने नया ड्रेस कोड नाफिज कर दिया। आईडी कार्ड क्लासरूम्स और यूनिवर्सिटी की हदूद में लाजमी पहनना होगा। महकमा एक्साइज की कार्ड सेंट्रलाइज्ड स्कीम फ्रॉड फीसें लेने के बावजूद रजिस्ट्रेशन कार्ड्स मालिकान तक ना पहुंचे। 70,000 के करीब कार्ड्स ताहाल बुक ही ना किए जा सके। शहरी पोस्ट ऑफिस के चक्कर लगाने के बावजूद कार्ड्स हासिल करने में नाकाम। कार्ड्स मालिकान तक पहुंचने का तनासुब कम, जबकि बुकिंग सुस्तरवी का शिकार। दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह का सालाना उर्स। लाहौर में 26 अगस्त को मुकामी तातील होगी। लाहौर तालीमी बोर्ड के तहत मुनक्कदा इम्तिहान मुलतवी नहीं होगा। लाहौर बोर्ड के तहत मैट्रिक का दूसरा इम्तिहान 26 अगस्त को होगा। केमिस्ट्री, साइंस, जोग्राफिया और सेहत व जिस्मानी तालीम का पेपर भी लिया जाएगा। पुलिस म्यूजियम को स्टेट ऑफ द आर्ट बनाने का प्लान। लियाकत अली खान, जुल्फकार भुट्टो और शहीद बेनज़ीर कत्ल की दस्तावेजात और इस्तेमाल असलहा म्यूजियम पहुंचा दिया गया। भगत सिंह, फैज़ अहमद फैज़ के मुजस्मे तैयार। 100 बच्चों के सिफाक कातिल जावेद इकबाल के हथियार भी म्यूजियम का हिस्सा। 1896 की तारीखी ईंटें देखी जा सकेंगी। म्यूजियम को जल्द खोल दिया जाएगा। हरबंसपुरा के रिहायशी वासा के खिलाफ सरापा एहतजाज। मुजाहरीन ने रोड ब्लॉक कर दी। ट्रैफिक रवानी मुतासिर। मुजाहरीन और शहरियों के दरमियान रोड ब्लॉक करने पर झगड़ा। पुलिस एहलकारों ने मुजाहरीन को हटाकर ट्रैफिक खोल दी। फूड सेफ्टी टीमों का स्मॉल इंडस्ट्रियल स्टेट में छापा। 325 किलो खराब स्टार्च और खुले नाकिस रंग तलब कर दिए, जबकि स्नैक्स बनाने वाला यूनिट बंद और 2 लाख रुपए जुर्माना भी आए। गवाल मंडी गर्ल्स कॉलेज के करीब घर में आते सबकी झुलस कर एक शख्स जांबहक शख्स की शिनाख्त 35 साला इबादुल्लाह के नाम से हुई। पंजाब में मुतअद्दिद अफसरान के तकर्रुर तबादले। मोहम्मद मुर्तजा डिप्टी सेक्रेटरी ऐवान वज़ीर आला पंजाब तैनात। जाहिद परवेज एडिशनल सेक्रेटरी एडमिन सिविल सेक्रेटेरिएट मुकर्रर। समीउल्लाह फारूक को एडिशनल सेक्रेटरी वेलफेयर लगा दिया गया। सकलैंड सलीम डिप्टी सेक्रेटरी 2 चीफ सेक्रेटरी तैनात। इम्तियाज मोहसन, सूरत साकिब, तारिक महमूद, आगा नबील अख्तर समेत दीगर को नई जिम्मेदारियां तफवीज़। पीटीआई कारकुनान की बाजियाबी के लिए केस की समाअत। हाईकोर्ट ने सीजीपीओ से कल रिपोर्ट तलब कर ली। डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान पेश हुए। एमटी इम्तियाज महमूद के खिलाफ मुकदमा दर्ज है। बाकी लोग पीछे आए, उनको ना रोका, ना कोई मतलूब है, रिहा कर दिया। असिस्टेंट एडवोकेट जनरल का जवाब। पीटीआई का जलसा मुलतवी। पुलिस का क्रैकडाउन जारी। लाहौर से इस्लामाबाद जाने की कोशिश में सदर पीटीआई लाहौर इम्तियाज शेख गिरफ्तार। पुलिस ने अल्लामा असगर आरिफ चिश्ती, पीर रफीकुल हसन को भी धर लिया। रुकन पंजाब असम्बली फरूख जावेद मून के शोरूम हाफिज ज़ीशान रशीद की रहाइश का पर छापे। लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे 2 घंटे से जायद बंद रही। रावी, टोल प्लाजा और ठोकर मोटरवे भी बंद रही।
کرائم کی شرح کو ہر صورت نیچے لایا جائے، وزیر اعلیٰ مریم نواز کا پولیس کو حکم۔ سڑکوں پر محفوظ سفر کے لیے اقدامات یقینی بنانے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت اجلاس، ہاٹ اسپاٹ ایریاز ختم کرنے کے لیے ایکشن شروع کرنے کا حکم۔ سابق وزیر اعلیٰ اور ایم این اے حمزہ شہباز سے حلقہ نمائندگان کی ملاقات، صبغت اللہ سلطان، دستگیر شاہ، اظہر فاروقی، میاں توفیل شامل۔ این اے 118 اور پی پی 148 میں ترقیاتی کاموں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ حمزہ شہباز نے کہا کہ شہریوں کو ہر ممکن سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب سے ارکان اسمبلی کی ملاقاتیں، تیمور علی لالی، ذوالفقار علی شاہ، محمد کاشف، محمد اون حمید ملے۔ محمد اکبر حیات حراج، محمد نعیم اختر خان، امیر سیال، فیصل حیات ڈبوانہ، چودھری خالد غریبی شریک ہوئے۔ ترقیاتی کاموں اور سیاسی امور پر گفتگو کی گئی۔ ارلی ڈیزیز وارننگ سینٹر کا افتتاح، وزرائے صحت سلمان رفیق اور عمران نذیر نے افتتاح کیا۔ سابق وزیر جاوید اکرم، ڈی این آئی پی ایچ پروفیسر زلفشان طاہر بھی موقع پر موجود تھے۔ وزیر پرائمری ہیلتھ خواجہ عمران نذیر کی زیر صدارت اجلاس، شعبہ صحت میں زیر تکمیل منصوبوں پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ صوبائی وزیر کھیل فیصل ایوب کھوکھر کی زیر صدارت اجلاس، پنک گیمز اور آزادی میراتھن کی دستاویزی فلمیں پیش۔ اسپورٹس بورڈ پنجاب کے انگیجمنٹ سٹاف کی تنخواہ میں 15% اضافے کا بھی فیصلہ۔ ارکان اسمبلی سعد وسیم، اجمل خان، ہوم سیکرٹری نور الامین مینگل بھی شریک تھے۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید سے دودھ فروشوں کی ملاقات، وفد نے کہا کہ جعلی یا پاؤڈر سے تیار دودھ بیچنے والوں کے ہرگز ساتھ نہیں، کھلے دودھ کو ٹیسٹ کرنے کے لیے 2 مختلف طریقے اپنانے کی تجویز دی۔ ڈی جی نے کہا کہ ملک ایسوسی ایشن اپنے اندر موجود کالی بھیڑوں کی نشاندہی کرے۔ انٹرنیٹ کی سست رفتار سے $50 کروڑ کا نقصان، لاکھوں افراد کا روزگار ختم ہو گیا۔ 1,60,000 ڈیلیوری ڈرائیورز ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے ہیں۔ اگر انٹرنیٹ پر کوئی کام ہو رہا ہے تو حکومت آئی ٹی کمپنیز کو اعتماد ملے۔ ثاقب اظہر، عرفان ملک، اول چیمہ اور دیگر کی پریس کانفرنس۔ حکومت سپریم کورٹ کے فیصلوں پر عمل درآمد کرے، وکلاء طاقت اور بندوق کے سامنے سیسا پلائی دیوار بن جائیں گے۔ 12 ستمبر کو لاہور میں آل پاکستان وکلاء کنونشن ہوگا۔ صدر ہائی کورٹ بار اسد منظور بٹ کی وکلاء رہنماؤں کے ہمراہ پریس کانفرنس۔ نرسنگ طالبات کی مائیگریشن کا عمل شفاف بنانے کے لیے سکروٹنی کمیٹی قائم۔ ڈی جی نرسنگ سکروٹنی کمیٹی کی سربراہ مقرر۔ ایڈیشنل ڈی جی نرسنگ اکیڈمک، ایڈیشنل ڈی جی نرسنگ ایڈمن رکن نامزد۔ کمیٹی مائیگریشن کی تمام درخواستوں کی سکروٹنی کرے گی۔ کمشنر کی زیر صدارت اجلاس، ڈی سی موسیٰ رضا، سی ٹی او کی شرکت۔ سی ایم روڈ میپ ٹیم کے شناخت کردہ ہاٹ اسپاٹ اور ٹریفک رکاوٹ پوائنٹس کا جائزہ۔ انسداد اسموگ کے لیے 10 پوائنٹس پر کام شروع کریں۔ کمشنر نے اسموگ وجوہات کے خاتمے کے لیے محکموں کو ٹاسک دے دیا۔ محکمہ پرائمری ہیلتھ میں ایڈ ہاکزم برقرار، پنجاب ہیلتھ فیسیلیٹیشن مینجمنٹ کمپنی کو مستقل سربراہ نہ ملا۔ اسپیشل سیکرٹری بارک اللہ خان کو سی او پی ایچ ایف ایم سی کا اضافی چارج دے دیا گیا۔ پی ایچ ایف ایم سی ایڈ ہاکزم کا شکار ہونے سے 14 اضلاع میں کارکردگی متاثر۔ لاہور چیمبر کا الیکشن 23 ستمبر کو ہوگا۔ پیا فاؤنڈر ایل بی ایف الائنس کے 32 امیدواروں کا اعلان۔ انتخابی جلسے میں پیٹرن ان چیف یونائیٹڈ بزنس گروپ ایس ایم تنویر شریک ہوئے۔ میاں سہیل نثار، میاں مصباح الرحمان، امجد چودھری، میاں شفقت کی شرکت۔ عرفان، اقبال شیخ، طاہر جاوید بھی آئے۔ ایشین پیسیفک افریقن کمبائنڈ پاور لفٹنگ چیمپئن شپ، گولڈ میڈل جیتنے والی 3 بہنوں ویرونیکا، سہیل، سبیل اور ٹوئنکل کی مسلم لیگ کاف کے دفتر آمد۔ ندیم پہلوان سے ملاقات، مستقبل میں مسلم لیگ کاف کے پلیٹ فارم سے معاونت کرنے کا اعلان۔ جرمن سفیر کا پیکو روڈ پر واقع مقامی فیکٹری کا دورہ، جرابے بنانے والی فیکٹری کے مختلف شعبے دیکھے۔ بزنس کمیونٹی اور جرمن میڈیا نمائندگان کی بھی شرکت۔ وفد کا پریسنگ اور واشنگ یونٹس کا بھی دورہ، جبکہ سفیر بولے کہ ایکسپورٹ اور ٹیکنیکل معاملات میں مدد کریں گے۔ پیمرا کے وفد کا سٹی نیوز نیٹ ورک کا دورہ، ریجنل ڈائریکٹر پیمرا عائشہ منصور وٹو نے وفد کی قیادت کی۔
डायरेक्टर ऑपरेशंस कासिम अहमद, आमिर भट्टी और मजहर चौहान हमरा थे। सलीम बुखारी, खुरम कलीम, मियां ताहिर, तुराब अब्बास समेत दीगर आला अफसरान ने खबरों की तैयारी और नशरियात का बताया। ताजिकिस्तान के सफीर की एजाजी कौंसल जनरल राव खालिद से मुलाकात। पाकिस्तान के साथ दो तरफा और वस्ती एशिया ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया गया। सिंध के ज़ेर तरबियत अफसरान के वफ्द का दहली गेट का दौरा, सबील वाली गली, गली सुरजन सिंह, शाही हमाम और दीगर मुकामात का दौरा किया। अफसरान लाहौर के तारीखी मुकामात से मुतासिर नजर आए। अफसरान ने पंजाब की सकाफत को खूब सराहा। अफवा कॉलेज के ज़ेर-ए-एहतमाम सेमिनार हिना परवेज भट्ट ने रिबन काट कर नुमाइश का इफ्तिताह किया। स्टॉल्स का दौरा, नुमाइश में लगाई गई अशिया देखी। ब्रिटिश काउंसिल के ज़ेर-ए-एहतमाम इंटर कॉलेजेस एंड यूनिवर्सिटीज़ तस्वीरी मुकाबला। होम इकनॉमिक्स यूनिवर्सिटी की तालिबा आयशा ने पहली पोजीशन हासिल की। अंदरूने लाहौर से मुतालिक बनाई जाने वाली तस्वीर ने पहली पोजीशन हासिल की।